13,000 कनेक्शन इस वक्त नेट मीटर्स के ऊपर मौजूद हैं। पाकिस्तान की बिजली की टोटल जो जी खपत होती है उसका तकरीबन 0.3% जो हाउस होल्ड्स आपके हैं 0.3% वो रूफ टॉप के ऊपर सोलर नेट मीटरिंग के ऊपर हैं। हम इस बात को मुकम्मल तौर के ऊपर इन किस्से कहानियों को रद्द करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जिसके साथ हमारी कंपनियों ने मुआहदे कर चुके हैं, जिस नेट मीटर वाले के साथ, वो चाहे 5 साल का मुआहदा है, 6 साल का है या 7 साल का है, उन मुआहदों के अंदर किसी भी सूरत में तब्दीली ला के हुकूमत ना अपनी साख खराब करेगी और ना उन इन्वेस्टर्स को किसी किस्म की तकलीफ होगी। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि जो आज से साल, 1.5 साल, 2 साल पहले सोलर पैनल्स की कीमत होती थी, उस कीमत के मुताबिक इन्वेस्टर जो घर के ऊपर सोलर पैनल लगाता था वो अपनी इन्वेस्टमेंट 3, सवा 3, 3.5 साल में पूरी करता था। आज कीमतें कम होने की वजह से वही कीमत तकरीबन 1.5 साल के अंदर पूरी हो रही है उसकी इन्वेस्टमेंट। इस इन्वेस्टमेंट के रेट ऑफ रिटर्न को और इसका फायदा या इसका बोझ अगर कोई पड़ा है बाकी लोकल हाउस होल्ड्स के ऊपर, गरीब लोगों के ऊपर अगर बिजली की कीमत में इजाफे की वजह से हो रहा है तो उसको हम सिर्फ स्टडी और असेस कर रहे हैं। ये एक मुस्तकिल एक प्रोसेस होता है। ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसा हुआ, मुख्तलिफ ममालिक में भी हुआ कि जहां जब सोलर की तादाद बढ़ती है तब उसकी जी बैलेंसिंग होती है। हमारी हुकूमत रिन्यूएबल एनर्जीज के ऊपर खास तौर के ऊपर वजीर आजम पाकिस्तान मुकम्मल तौर के ऊपर कमिटेड है, सोलराइजेशन के हक में है, रिन्यूएबल एनर्जीज के हक में है, नेट मीटरिंग को की पॉलिसी को जारी रखने के हक में है और इसमें आइंदा चंद माह के अंदर या 1-2 माह के अंदर इसको स्टडी करने के बाद अगर रिवाइज करने की जरूरत पेश आई तो बहुत जिम्मेवारी के साथ इसको रिवाइज किया जाएगा, स्टेक होल्डर से पूछा जाएगा, पूरी गवर्नमेंट को की अप्रूवल के बाद होगा और इसको अगर जरूरत पेश आई तो हम लोग रैशनलाइज करेंगे। इस वक्त हमें जितने भी लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन हो चुके हैं उसको पूरा करने के ऊपर हम पाबंद हैं और पूरी हुकूमत की साख को साथ लेके आगे इंशाल्लाह चलेंगे। मैं कल का एक आपके सामने वाकया पेश करूं। कल पाकिस्तान के अंदर 19,000 मेगावाट, 19,000 कुछ 100, तकरीबन 20,000 मेगावाट की मांग थी बिजली की। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज ने 16.5 से पौने 17,000 मेगावाट उसमें से ड्रॉ की। 4,000 मेगावाट से ज्यादा इकोनॉमिक लोड शेडिंग हुई, यानी जिन फीडर्स के ऊपर हमारा 90% का नुकसान होता है, 70% का नुकसान होता है, उसकी वजह से 4,500 मेगावाट की मांग होने के बावजूद बिजली नहीं पहुंच सकी। इसका कीमतों के ऊपर असर होता है। ये वो चोरी के नुकसानात हैं जो आज मुल्क की मईशत बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसीलिए पावर थेफ्ट, कुंडे लगाना, चोरी करना, चाहे वो हमारा अपना स्टाफ करे या कंज्यूमर्स करें, उनके लिए बहुत लम्हा फिक्रिया है। इसीलिए पाकिस्तान की आज जरूरत है कि हम चोरी को मुकम्मल तौर के ऊपर बंद करें और हम उन तमाम पुलिस फोर्स, रेवेन्यू स्टाफ जो मुख्तलिफ सूबों के अंदर हमारी मदद कर रहा है, हम उसके शुक्रगुजार हैं और उम्मीद रखते हैं कि इस ड्राइव को मुकम्मल तौर के ऊपर आगे हम लेके जाएंगे। अब मैं अली परवेज मलिक साहब से भी गुजारिश करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। बहुत शुक्रिया सरदार साहब। मैं आप सारे साथियों को और आपके तवस्सुत से जो दोस्त ये प्रोग्राम और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे हैं उनको सिर्फ ये यकीन दहानी कराना चाहता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ साहब और वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब इस चीज़ से बाखूबी आगाह हैं
کہ جو بجلی کا شعبہ ہے، جو توانائی کا شعبہ ہے، وہ یہاں پہ ایک بالکل اپنی سینٹرل ایک جگہ رکھتا ہے اگر ہم نے اس معیشت کو دوبارہ ریوائیو کرنا ہے۔ اس کے لیے وزیر اعظم پاکستان اس چیز کے ساتھ کمیٹڈ ہے کہ آپ کو توانائی کے شعبے کے اندر دیر پا اصلاحات لانے کی ضرورت ہے، اور انہوں نے اویس لغاری صاحب کی سربراہی کے اندر مجھ ناچیز کو بھی یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ آپ نے غریب ایک عام آدمی جو ہے، جو آج مہنگائی کی چکی کے اندر پس رہا ہے، اس کو کس طرح سے شیلڈ کرتے ہوئے آپ نے اس نظام کو بہتر کرنا ہے۔ آپ نے کس طرح سے جو ہمارا انڈسٹریل کنزیومر جو آج یہاں پہ روزگار مہیا کرتا ہے، اس کو کس طرح سے آپ نے باقی کے ممالک کے ساتھ اس کو کمپیٹیٹو بنانا ہے۔ تو وزیر اعظم صاحب، آپ کی تکلیف اور جو ہمارے یہاں پہ کنزیومرز ہیں ان کی تکلیف سے بخوبی آگاہ ہیں، اور انہوں نے اس ایجنڈے کے ساتھ کہ ہم نے پاکستان کے توانائی شعبے کو جو ایک کلیدی حیثیت رکھتا ہے، اگر اس معیشت کو ہم نے دوبارہ اٹھا کے پاکستان کو اس ترقی کے راستے پہ ڈالنا ہے جو میاں نواز شریف صاحب کی قیادت کے اندر 2017 تک نظر آیا تھا، تو انشاءاللہ تعالی اس راستے کے اوپر میری بھرپور کوشش ہوگی کہ سردار صاحب کے ساتھ مل کے یہاں پہ سی ای او لیسکو صاحب موجود ہیں، سیکٹری جو آپ کے پاور ڈویژن موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ توانائی کے اندر جو پیٹرولیم ڈویژن ہے اس کے ساتھ مل کے لوگوں کے لیے ہم آسانیوں کا باعث بن سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے دو اور کی ایریاز جس کے اوپر دھیان دیا جائے گا، ایک تو یہ ہے کہ کیونکہ اگلے ہفتے سے ہیٹ ویو ایکسپیکٹڈ ہے، تو اس کے لیے سردار صاحب نے بڑی کلیئرلی سی او صاحب کو ہدایت کر دی ہے کہ ٹرانسفارمرز کی لوڈنگ اور اس کے مطابق کنزیومر کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے ان کو کس طرح سے اپنے انتظامات کو بہتر کرنا ہے، کس طرح سے ان معاملات کو ترتیب دینا ہے، اس کے اوپر جنگی بنیادوں کے اوپر سی او صاحب نے کام شروع کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو ترجیح وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی ہے، رینیویبلز کو آگے کس طرح لے کے چلنا ہے تاکہ ایندھن کے اوپر اربوں ڈالر جو ہم سالانہ خرچتے ہیں اس کو کس طرح سے آپٹیمائز کر رہے ہیں، اور آپ کی جو اپنی فیول باسکٹ ہے اس کی کاسٹ کس طرح سے کم کرنی ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں جو گردشی قرضہ ہے وہ آج بھی 30-40 ارب روپے مہینے کے اوپر ہے، تو جو آئی ایم ایف ہمیں گزارش کرتا ہے وہ ہمارے اپنے لیے بھی مفید ہے کہ ہم ان اصلاحات کے ذریعے چوری کو کنٹرول کر کے، بلنگ کو صحیح کر کے، اوور بلنگ سے چھٹکارا حاصل کروا کے جو چور ہے اس کے اوپر اس کی ذمہ داری ڈال کے اس کے اوپر اس سے اپنی جو اس کا بوجھ ہے، اس کی اپنی جو قیمت ہے اس سے وصول کے ایک عام آدمی کو تحفظ دے سکیں۔ تو انشاءاللہ تعالی میری آپ کو پوری یقین دہانی ہے کہ سردار صاحب کی قیادت کے اندر، وزیر اعظم صاحب کی قیادت کے اندر انشاءاللہ اس ایجنڈے کو آگے لے کے چلیں گے، اور اپنے پاکستانی بھائی بہنیں جو یہاں پہ مہنگائی کے اندر اس گرمی کے موسم کے اندر مصیبتیں جھیل رہے ہیں ان کے لیے آسانیوں کا باعث انشاءاللہ تعالی بنیں گے۔ مزید حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل آئی پوائنٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔